सुप्रीम कोर्ट ने साने 9 मई के हवाले से चाहे कुछ रिलीफ मुहैया किया हो, लेकिन साइफर मुकदमे में चेयरमैन तहरीके इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी को सजा मिलना तकरीबन यकीनी हो गया है, क्योंकि आज खुसूसी अदालत ने उन पर फर्द जुर्म आयद कर दी है। ये फर्द जुर्म आज उन्हें दौरान समाअत पढ़कर सुनाई गई है और लगाए गए चार्जेस से मुतालिक बताया गया है। चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी ने सैत जुर्म से इनकार किया। अदालत ने केस के गवाहान के बयानात 27 अक्टूबर तक तलब कर लिए हैं और साइफर केस की समाअत 27 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई है। चार्जशीट के मुताबिक मुल्जिमान के खिलाफ रवां साल 15 अगस्त को साइफर केस का मुकदमा दर्ज हुआ। मुल्जिमान खुफिया दस्तावेजात की मालूमात से मुतालिक राब्तों में मुलव्विस पाए गए। 7 मार्च 2022 को वाशिंगटन से मौसूल साइफर गैर मुतल्लिका अफराद को सौंप दिया गया। साइफर टेलीग्राम के हकायक को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। मुल्जिमान ने साइफर को कौमी सलामती के बरक्स जाती मकासद के लिए इस्तेमाल किया। 28 मार्च 2022 को बनी गाला में खुफिया इजलास में साइफर मंदरजात का गलत इस्तेमाल किया गया और साबिक वज़ीर आज़म ने साइफर के मिनट्स अपने अंदाज से तैयार करने की हिदायत की। साबिक वज़ीर आज़म ने बददियानती और बदनीयती से जानबूझकर साइफर तहवील में रखा और चार्जशीट में यह भी कहा गया है कि साइफर जैसी अहम तरीन सरकारी दस्तावेज को गैर कानूनी तौर पर अपने कब्जे में रखा गया। मुल्जिमान ने रियासत की जो सिक्योरिटी सिस्टम है, कम्युनिकेशन सिस्टम है, उस पर समझौता किया है। मुल्जिमान के साइफर टेलीग्राम पर बददियानती से रियासत को नुकसान पहुंचाया। अमेरिका में साबिक सफीर डॉक्टर असद मजीद ने डोनाल्ड लू को पाकिस्तान हाउस में ज़ौराना दिया। मुलाकात में हुई गुफ्तगू के मिनट साइफर के जरिए सेक्रेटरी खारजा को भिजवाए गए। 7 मार्च 2022 को मौसूल साइफर को वजारत खारजा के SSP सेक्शन की हिफाजती तहवील में दिया गया। साइफर इंतहाई अहम और खुफिया दस्तावेज है जिसे किसी भी सूरत शेयर नहीं किया जा सकता। खैर, साबिक वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा को मुजरिम करार देकर बाकायदा ट्रायल शुरू किया जा चुका है। यानी चेयरमैन PTI और वाइस चेयरमैन PTI दोनों पर चार्जशीट रखकर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। ट्रायल शुरू किया जा चुका है और दूसरी तरफ सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल को कलअदम करार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से दे दिया गया। यानी एक तरफ तो कारकुनान को कुछ ब्रीदिंग स्पेस मिल रही है, दूसरी तरफ क़यादत कि वो जल्दी छूटती हुई है, जल्दी उनकी जान खलासी होती हुई नजर नहीं आ रही। इस वक्त साबिक अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान मुमताज़ माहिर कानून अशतर औसाफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अशतर औसाफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल को कलअदम करार दिया गया है। आप किस तरह से देखते हैं इस फैसले को? व्हाट इज योर टेक ऑन इट? सबसे पहले This decision is of course subject to appeal. Let's see कि गवर्नमेंट इसमें अपील करती है नहीं करती, कैसे इसको आगे लेके चलते हैं। और what is interesting is कि उन्होंने आर्मी एक्ट की एक शिक को कलअदम करार दे दिया और उसके जो ज़ेडी मामला थे उनको भी कलअदम करार दिया और कहा कि ये आइन से मुतसाद है। ये पहली दफा तो मिलिट्री ट्रायल्स नहीं हुए और सिविलियंस को पहली दफा ट्रायल तो नहीं किया जा रहा। पहला केस इस पर शायद FPLE के नाम से मशहूर है और उसके बाद रावलपिंडी बार एसोसिएशन ने भी चैलेंज किया और वहां पे भी इसको बगौर देखा गया। अब ये ट्रायल्स की जरूरत क्यों पड़ती है, ये एक क्वेश्चन है जिसको हमें एड्रेस करना जरूरी है। क्या जो सिविलियन सेटअप है उसके अंदर इस तरह के ट्रायल्स चलने चाहिए, नहीं चलने चाहिए, क्या चल सकते हैं और क्या डिस्टिंक्शन है मिलिट्री कोर्ट्स की इस सारे सिलसिले में? इस पर बहुत बहस हुई और ये बहस आलमी अदालत तक गई और वहां पे भी मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर जो क्रिटिसिज्म आया वो 4 किस्म का क्रिटिसिज्म था। एक कि जो जजेस हैं उसके वो ट्रेन्ड जजेस नहीं होते जी। और इसका जवाब ये था कि इसमें जजेस की ट्रेनिंग तो अपनी जगह पे है। बात ये है कि जो प्रोसिक्यूशन वाले हैं और जो जज हैं वो ये हल्फ उठाते हैं कि वो हकायक को सामने रखते हुए फैसला करेंगे। क्रिमिनल ट्रायल्स जो वो हकायक पे चलते हैं और उसके लिए इस तरीके से हकायक को प्रेजेंट किया जाता है वो इम्पोर्टेंट होता है। वहां पे भी आलमी अदालत ने भी कहा कि पाकिस्तान की जो मिलिट्री जस्टिस सिस्टम है उसमें हमें अनफेयर कोई चीज नजर नहीं आती, वो भी कोर्ट सिस्टम का हिस्सा है। और अगर वहां पे ट्रायल हुआ एक आदमी का जो कि फौजी नहीं था पाकिस्तान में, जिसके मुतालिक ये था कि वो जासूसी कर रहा था, उसका ट्रायल भी जो है उसमें सिर्फ अगर उसको एक अपील का हक दे दिया जाए और पाकिस्तान ही की अदालतों की नज़ीर उन्होंने सामने रखी और कहा कि बिल्कुल हक मौजूद है, आर्टिकल 199 तहफ़्फ़ुज़ देता है किसी भी शख्स को जिसका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में। तो ये एक पहलू हो गया। दूसरा पहलू ये है कि जो हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है
وہ ورچولی کلیپس کر گیا ہوا ہے. وہ اس لیے کلیپس کر گیا ہے کہ ہمارے پروسیکیوٹرز جو ہیں ان کی پراپر ٹریننگ نہیں ہوتی, اس لیے کلیپس کر گیا ہے کہ انویسٹیگیشن پراپر نہیں ہوتی, اور وہ اس لیے بھی کر گیا ہوا ہے کہ اس میں ڈیلیز بہت ہیں. اور آرمی ایکٹ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی کنٹونمنٹ کے متعلقہ جو چیزیں ہیں, کنٹونمنٹ سے جو سارے سلسلے ہیں, اور وہاں پہ اگر کوئی تنصیبات کو نقصان پہنچایا جائے یا اس کو ملوث ہو فوجی بھی ان کے ساتھ, تو یہ ٹرائل ملٹری کورٹ میں. اچھا اشرف صاحب, قطع کلامی کے لیے معذرت, جیسے آپ نے کہا کہ سیویلینز کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کوئی نئی بات نہیں ہے, بالکل درست بات ہے, پہلے بھی ہوتے رہے ہیں, لیکن آپ ہی نے کہا کہ بہت سارے سوالات اٹھتے رہے ہیں اس کی ٹرانسپیرنسی کے اوپر, فیئر ٹرائل کے اوپر, اور پھر اس کے بعد اپیلیں جو دیگر کورٹس کے اندر ہوتی ہے اس پہ بھی ادریس خٹک کیس ہے یا حسن عسکری کیس ہے ان ریسنٹ ٹائمز. تو یہ جو پرٹیکولر میٹر ہے خاص طور پہ 9 مئی والا, جب اس کی کرمنل پروسیڈنگز ہوں گی, فوجداری عدالتوں میں چلے گا, تو ایویڈنسز تو موجود ہیں, ویڈیو ایویڈنسز موجود ہیں, تو آپ کو نہیں لگتا کہ ویڈیو ایویڈنسز بہت سپورٹ کریں گے پروسیکیوشن کو بھی, اور کرمنل پروسیڈنگز اگر اس طرح سے فوجداری عدالتوں کے اندر ہوں تو بھی معاملات کو سیٹل کیا جا سکتا ہے؟ ان تحفظات کو ایڈریس کرنے کے لیے سپریم کورٹ نے سوالات کیے اور اس پہ 3-4 چیزیں بتائی گئی کورٹ کو. ایک, یہ ریزن دیے جائیں گے, یہ نہیں ہوگا کہ آپ 2 سطر میں گلٹی اور ناٹ گلٹی کا ورڈکٹ دے دیں گے. دوسرا کہ وہ ٹرائل جو ہوں گے وہ شفاف اس لیے بھی ہوں گے کیونکہ لوگ اس کے اندر جا کے اس کو وٹنس کر سکیں گے. تیسرا کہ اپنی مرضی کا وکیل کرنے کی اجازت ہوگی اور اپیل کی بھی اجازت ہوگی. اور یہ تک سوچا گیا تھا کہ پھر آرٹیکل 199 کے تحت یہ ہائی کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں. دونوں چیزوں کو دیکھا جا سکے گا, پروسیجر کو بھی اور کس طریقے سے ایویڈنس کو پیش کیا گیا اس کو بھی. تو یہ سب تحفظات. ایک پہلو کے اوپر میں ضرور نشاندہی کرنا چاہوں گا, وہ یہ کہ اگر یہی باتیں اگر کر دی جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ فوجی بھائی جو ہیں ہمارے, چاہے وہ آرمی کے ہوں, ایئر فورس کے ہوں یا نیوی کے ہوں, ان کو فیئر ٹرائل نہیں ملتا, ان کا حق نہیں فیئر ٹرائل کا. پھر تو یہ آپ عدالتیں بالکل ہی بند کر دیں, آپ آرمی ایکٹ کو ہی ختم کریں. یہ اسی چیز کے مترادف ہے. اور ایک اور بہت امپورٹنٹ پہلو ہے اس سارے سلسلے کا, کیا صرف یونیفارم میں ہی فوج میں لوگ کام کرتے ہیں؟ کیا یونیفارم ہی میں لوگ ہیں جو ایئر فورس میں اور نیوی میں کام کرتے ہیں؟ بہت سارے لوگ ایسے ہیں, اور ان کی تعداد چھوٹی نہیں, بہت بڑی تعداد ہے, جو کہ فوجی تنصیبات پہ بھی کام کرتے ہیں, فوج کے اندر کام کرتے ہیں, ایئر فورس میں کام کرتے ہیں, نیوی میں. کیا ان کو پھر آپ ٹرائی نہیں کر سکیں گے ملٹری کورٹ میں؟ آرٹیکل 8 کہاں جائے گا؟ آرٹیکل 8 تو صاف طور پہ ان چیزوں کے متعلق نشاندہی کرتا ہے, اور وہاں کوئی فوج کی بات نہیں ہے, وہ ان لوگوں کی بات ہے, چاہے وہ پولیس میں ہو چاہے وہ فوج میں ہو, جن کے یہ معاملات جو ہیں ان کو الگ طریقے سے دیکھا جاتا ہے. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان انڈورس کر دیتی اس معاملے کو تو پھر مستقبل کے لیے ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو جاتا اور پھر سیویلینز کو ملٹری کورٹ میں ٹرائی کرنا بڑا آسان ہو جاتا؟ نہیں, آسان تو کبھی بھی نہیں رہا, پہلے بھی آسان نہیں تھا. اور اس فیصلے ابھی ہم نے کوئی بھی ایک ٹرائل دیکھا جس میں یہ شکوک و شبہات جو ہیں یہ حقائق میں ٹرانسلیٹ ہوئے ہوں؟ پنپنے دینا چاہیے ان ساری چیزوں کو. اور یہ فوج کوئی باہر سے آئی ہوئی فوج نہیں ہے, یہ ہمارے ہی بھائی ہیں, ہماری بہنیں ہیں وہاں کام کرتی, اور ہمارے ہی ساتھ پڑھے ہوئے لوگ ہیں جو کہ ہمارے جماعت سے, ہماری اسکول سے, کالج سے, یونیورسٹی سے وہ فوج میں گئے, ایئر فورس میں گئے. تو کیا وہ الگ مخلوق ہے؟ کوئی نہیں. یہ ہم نے جو اپنے تئیں تقسیم کر دی, ہمیں مل کے کام کرنا ہے. اور کس کے لیے کام کرنا ہے؟ پاکستان کے لیے کرنا ہے. شاید یہ تضاد ہے جس کو میرا خیال ہے ریکنسائل کرنا بڑا ضروری ہے. بہت بہت شکریہ اشتر اور صاف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, نواز شریف تو واپس آ گئے ہیں لیکن انتخابات کب ہوں گے ابھی تک انتخابات کے معاملے پر دھند چھائی ہوئی ہے. بلاول سے آج بولے ہیں, یہ سب بات کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیں گے.